सुपर पावर अमरीका पर हुक्मरानी का ताज ट्रंप के सर सज गया। डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी सदर के ओहदे का हलफ उठा लिया। ट्रंप 47वें अमरीकी सदर बन गए। हलफ उठाने के बाद अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का कई जारहाना इकदामात का ऐलान। कहा, करप्ट एस्टैब्लिशमेंट का खात्मा करेंगे। अमरीकी फौज अब सियासत में मुलावस नहीं होगी, अपने काम पर फोकस करेगी। डोनाल्ड ट्रंप का मुल्क की जुनूबी सरहद पर इमरजेंसी नाफिज करने का ऐलान। कहा, गैर कानूनी दाखिले पर पाबंदी लगाएंगे, लाखों गैर मुल्कियों को मुल्क बदर करेंगे। अमरीकी सदर ट्रंप ने पहला एग्जीक्यूटिव ऑर्डर भी जारी कर दिया। कहा, अमरीका आज से सुनहरे दौर में दाखिल हो गया, तेज तरीन तब्दीलियां नजर आएंगी। जंगें खत्म करूंगा, नई जंगों में नहीं जाऊंगा। डोनाल्ड ट्रंप का ड्रिल बेबी ड्रिल के नाम से तवानाई इमरजेंसी लगाने का भी ऐलान। वाशिंगटन डीसी में शदीद सर्दी के बायस 40 साल बाद हलफ बर्दारी की तकरीब इंडोर हुई। ट्रंप ने व्हाइट हाउस में बाइडेन से अलविदाई मुलाकात की। नौमुंतखब सदर ने मेलानिया ट्रंप के साथ वाशिंगटन के चर्च में दुआया तकरीब में शिरकत की। हलफ बर्दारी की तकरीब में जो बाइडेन, साबिक सदूर बिल क्लिंटन, जॉर्ज डब्ल्यू बुश और बराक ओबामा की शिरकत। एलन मस्क, गूगल के CEO सुंदर पिचाई, मेटा के CEO मार्क जुकरबर्ग और टिक टॉक के CEO शोचियो भी तकरीब में शरीक हुए। नायब सदर JD Vance ने भी ओहदे का हलफ उठा लिया। तारीख में पहली बार किसी मुल्क के सदर ने अपनी क्रिप्टो करेंसी जारी कर दी। ट्रंप डॉलर ने क्रिप्टो करेंसी मार्केट में हलचल मचा दी। लॉन्च होते ही $80 तक जा पहुंचा। बिटकॉइन भी तारीख की बुलंद तरीन सतह $1,10,000 को छू गया। क्रिप्टो ट्रेडर्स माला माल, एक झटके में लाखों डॉलर समेट लिए। ट्रंप की अहलिया मेलानिया ने भी सोलाना ब्लॉकचेन पर कॉइन जारी कर दिया। ट्रंप के एक बयान पर टिकटॉक सर्विस बहाल हो गई। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, मुझे टिकटॉक पसंद है। अब टिकटॉक के 50% शेयर्स अमेरिका को मिलने चाहिए। 17 करोड़ से जायद अमेरिकी सार्फिन चंद घंटे तक टिकटॉक सर्विस से महरूम रहे थे। मुज़ाकरात खटाई में पड़ने का इम्कान। हुकूमत का 9 मई पर जुडिशल कमीशन बनाने से इनकार। PTI मुज़ाकरात के तहरीरी मुतालबात पर हुकूमती जवाब तैयार। जुडिशल कमीशन उन मामलात पर बनता है जो अदालत में ज़ेर बहस ना हो। 9 मई के मुकदमात अदालतों में हैं। हुकूमती कमेटी की मेंबर सेनेटर इरफान सिद्दीकी ने कहा, मुज़ाकरात से मुतालिक खबर में कोई सदाकत नहीं। कमेटी ने PTI के चार्टर ऑफ डिमांड्स के जवाब में अपना मौक़िफ़ तैयार कर लिया। हतमी जवाब तैयार करने में मज़ीद 1 हफ्ता लग सकता है। खान साहब ने ऐलान किया कि अगर 7 दिन में कमीशन नहीं बनता फिर हम आगे नहीं बढ़ेंगे। मैं हुकूमत की कमेटी के तर्जुमान से बसद एहतराम ये रिक्वेस्ट करूंगा कि आपकी जिम्मेदारी बनती है इन मुज़ाकरात को आप कामयाब करें। इन मुज़ाकरात की कामयाबी इस मुल्क की कामयाबी है। बानी PTI ने कहा है कि 7 दिन में जुडिशल कमीशन ना बना तो चौथी मीटिंग नहीं होगी। बैरिस्टर गौहर ने बानी PTI का 2 टोक पैगाम हुकूमत को पहुंचा दिया। कहा, लॉ एंड ऑर्डर सूरत हाल पर होने वाली मुलाकात पर इशू खड़ा नहीं करना चाहिए। अपोजिशन लीडर उमर अयूब बोले, अलकादर ट्रस्ट केस के हवाले से झूठ का पलंदा बनाया हुआ है। अलकादर ट्रस्ट केस की सजा के खिलाफ आला अदलिया में जाएंगे। असद कैसर ने कहा कि हुकूमत से पार्लियामेंट नहीं चल रही। पार्लियामेंट संजीदा मसाइल को डिस्कस करने के लिए होती है। इस वक्त अदलिया पर सवालिया निशान है कि वो कंप्रोमाइज हो चुकी है। अलकादर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट केस है, कल इसके खिलाफ जो है ना तहरीक इंसाफ बाकायदा इस्लामाबाद हाई कोर्ट पे जो है अपना रिट दाखिल करेगी। मुझे उम्मीद है इंसाफ के तकाज़े पूरे होंगे और इंसाफ के तकाज़े हम समझते हैं कि मेरिट के ऊपर ही इस केस को सुना जाए। मुखालिफिन को समझ नहीं आ रही क्या हो रहा है। मुखालिफिन सोच रहे हैं मेरी और तुलबा की मोहब्बत का क्या जवाब दें। मुखालिफिन ने झूठ में आँख खोली और बड़े हुए। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज का DG खान में होनहार स्कॉलरशिप तकरीब से खिताब। कहा, तमाम तुलबा से अपने बच्चों की तरह प्यार करती हूँ। DG खान से मिलने वाला प्यार कभी फरामोश नहीं कर सकती। इसमें से जो 7 आइडेंटिफाई हुए उसमें से 3 जो हैं वो जुडिशल और 4 घर पे मौजूद हैं और वो आइडेंटिफाई हो चुके हैं, उनका पता लग चुका। हाँ। बाकी जो नाम इन्होंने दिए उसमें इनकम्प्लीट डिटेल्स हैं, कोई CNIC नहीं है। अली वल्द रहमान, मुश्ताक वल्द अहमद, तो जब तक देखिए इस नाम के तो लाखों बंदे हैं ना। PTI की जानिब से जारी मुबैना लापता अफराद की फहरिस्त में से 7 की शनाख्त हुई, जिनमें से 3 जुडिशल लॉकअप्स में हैं और 4 अपने घरों पर मौजूद हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़ की GTV न्यूज़ के प्रोग्राम G4 गदीरा में गुफ्तगू। कहा, बाकी जो नाम दिए गए उनकी तफसीलात नामुकम्मल हैं।
سپریم کورٹ میں 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواست آئینی بینچ میں سماعت کے لیے مقرر جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں آئینی بینچ 27 جنوری کو سماعت کرے گا، وکلاء کو آگاہ کر دیا گیا۔ کراچی کا معصوم سالم بھی درندگی کی بھینٹ چڑھ گیا، اغوا کاروں نے 7 سالہ سالم کو زیادتی کا نشانہ بنایا اور پھر قتل کر دیا۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں سب سامنے آ گیا، سالم کی گردن کی ہڈی ٹوٹی پائی گئی، گلا دبا کر قتل کیا گیا۔ سالم کو 5 روز قبل قتل کیا گیا تھا اور پھر لاش پھینکی گئی۔ پولیس نے شک کی بنیاد پر قریبی عزیز اظہر کو حراست میں لے لی۔ قومی ہوا بازی کی صنعت میں ایک اور سنگ میل، گوادر میں بین الاقوامی ہوائی اڈے کا افتتاح، پہلی پرواز کراچی سے گوادر ایئرپورٹ پر لینڈ کر گئی، وزیر دفاع نے استقبال کیا، واٹر سیلیوٹ بھی پیش کیا گیا۔ خواجہ آصف نے کہا سی پیک میں شمولیت کے بعد گوادر ترقی کی راہ پر گامزن ہے۔ وزیر اعظم کا گوادر ایئرپورٹ سے پروازوں کا سلسلہ شروع ہونے پر اظہار اطمینان۔ آرمی چیف سے ایرانی چیف آف جنرل اسٹاف میجر جنرل ڈاکٹر محمد باقری کی ملاقات، علاقائی سلامتی اور دفاعی تعاون سے متعلق امور پر تبادلہ خیال۔ GHQ پہنچنے پر میجر جنرل محمد باقری نے شہدائے پاکستان کو خراج عقیدت پیش کیا اور یادگار شہداء پر پھول چڑھائے۔ پاک فوج کے چاق و چوبند دستے نے ایرانی چیف آف جنرل اسٹاف کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ مراکش کشتی حادثے میں مزید 2 نوجوانوں کی جاں بحق ہونے کی تصدیق، گجرانوالہ کے ایک ہی گھر کے 2 نوجوان بھی لقمہ اجل بن گئے۔ شہریار اور افتخار 4 ماہ قبل اسپین جانے کے لیے نکلے تھے۔ کشتی حادثے کی تحقیقات میں 4 کمیٹیوں نے زندہ بچ جانے والے پاکستانیوں کے ابتدائی بیان ریکارڈ کر لیے۔ ملزمان نے کشتی کھلے سمندر میں کھڑی کر دی اور تاوان مانگا۔ تاوان دینے والے 21 پاکستانیوں کو چھوڑ دیا گیا۔ سانحہ کشتی حادثہ نہیں، قتل عام تھا، عینی شاہدین کے بیانات۔ پارا چنار جانے والے قافلے پر فائرنگ اور لوٹ مار کا مقدمہ تھانہ CTD میں درج، بگھن کے قریب گاڑیوں سے لوٹ مار میں 20 نامعلوم ملزمان نامزد، مقدمے میں انسداد دہشت گردی سمیت متعدد دفعات شامل۔ 3.5 ماہ سے راستوں کی بندش تاحال نہ کھولی جا سکی، 5 لاکھ افراد محصور، خوراک و علاج نہ ملنے سے شہری شدید پریشانی میں مبتلا۔ غزہ میں جنگ بندی کے بعد دھماکے اور بموں کی گھن گرج ختم، ملبے تلے دبی لاشوں کا نکالنے کا سلسلہ شروع۔ رفح سے ملے 97 جسد خاکی اسپتال منتقل، 11,000 سے زائد فلسطینی ملبے تلے دبے ہونے کا خدشہ، فلسطینیوں کی تباہ حال علاقوں میں واپسی۔ سامان اٹھائے پیدل سفر کرتے متاثرین کی سڑکوں پر قطاریں، پہلے مرحلے میں حماس نے 3 خواتین اور اسرائیل نے 90 فلسطینی رہا کر دیے۔ اسرائیل کی نسل کشی مہم میں 47,000 سے زائد فلسطینی شہید، 1,10,000 سے زائد زخمی ہوئے، 92% گھر، 88% اسکول، 68% سڑکیں تباہ ہو گئی۔ 5 کروڑ ٹن ملبے کو ہٹانے میں 21 سال لگیں گے۔ ملبے تلے 10,000 سے زائد لاشیں ملنے کا امکان ہے۔ غزہ میں بنیادی ڈھانچے کو پہنچنے والے نقصان کا تخمینہ 18 ارب ڈالر سے زائد لگایا گیا ہے، جبکہ تعمیر نو پر 40 سے 80 ارب ڈالر خرچہ آئے گا۔ ملک بھر میں سردی کی شدت برقرار، بالائی علاقوں میں موسم سرما کے رنگ نظر آنے لگے، کہیں بارش اور کہیں برف باری سے سردی کی شدت میں مزید اضافہ۔ پہاڑوں پر برف باری نے قدرتی منظرنامے کو اور بھی حسین بنا دیا، درجہ حرارت نقطہ انجماد سے بھی کئی درجے نیچے۔ کراچی میں 22 جنوری سے شدید سردی کی نئی لہر آئے گی، محکمہ موسمیات کے مطابق دن میں موسم خشک اور رات کو خنکی رہے گی۔